और खबरें तफसील से। बांडीपुरा के लोडारा इलाके में फौज और मिलिटेंटों के दरमियान झड़प जारी है। ये एनकाउंटर उस वक्त शुरू हुआ जब दिन के तकरीबन 12 बजे के करीब इलाके में मिलिटेंटों की मौजूदगी की एक मुसद्दक़ा इत्तला मिलने पर फौज और पुलिस ने मुश्तरका तौर पर इलाके को मुहासरे में लिया। ज़राए के मुताबिक इस दौरान एक रिहायशी मकान में छुपे मिलिटेंटों ने फोर्सेस पर फायरिंग की। इसके बाद दोनों तरफ से गोलियों का तबादला शुरू हो गया। कहा जा रहा है कि मकान में 2 मिलिटेंट छुपे हुए हैं। आखिरी इत्तलात मिलने तक इलाके में एनकाउंटर जारी था। उड़ी में पाकिस्तान ने जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है। पाकिस्तान ने उड़ी के हाजी पीर सेक्टर में सरहद पार से बिलाश्तियाल गोलीबारी की। पाकिस्तान ने फौजी चौकियों समेत कई रिहायशी इलाकों को निशाना बनाया। गोलीबारी की जद में आकर तिलावड़ी के रहने वाला बशीर अहमद मीर नामी शहरी जख्मी हो गया है। जख्मी शहरी को उड़ी के अस्पताल मुंतकिल किया गया। पाकिस्तान की जानिब से आज से पहर 3 बजे से गोलीबारी में शिद्दत आई है। इंतजामिया ने सरहदी गांव चरंडा के तकरीबन 30 अफराद को उड़ी के हायर सेकेंडरी स्कूल मुंतकिल किया है। और कुछ बॉर्डर के एरिया जो हमारे सिलीकोट बलकोट वगैरह हैं और ख़ासतौर पे चंदा में बहुत ज़्यादा फायरिंग जो पाकिस्तान की तरफ से हो गई, उसमें हमारे चुंडा का पूरा गांव और बाकी इलाके भी पूरे मुतासर हो गए। तो कुछ लोग हमारे यहाँ रिहेबिलिटेशन वहाँ से निकल के बेचारे अपनी जान बचा के यहाँ उड़ी हाई सेकेंडरी में पहुँचे। हमें भी खबर लगी, यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन को भी, SDM साहब को, STPO साहब को भी लगी और उन्होंने यहाँ पे उनका इंतजाम किया। फिर DC साहब को हमने भी फ़ोन किया, एडिशनल DC साहब आगे। कौन निकालेगा? जब शिद्दत की फायरिंग होती है कोई नहीं निकालता, तब खुद आना पड़ता है। लोगों को जानें बचानी पड़ती हैं। बच्चों को किस तरह निकालेंगे? उस शिद्दत में बाहर आना बहुत मुश्किल होता है। 99% चांस होते हैं इंसान के ना बचने के। ये जब 40-50 किलो का एक गोला पड़ता है किसी जगह जहां वो हजारों पड़ जाए तो क्या हालत होती है? बहरे हो जाते हैं बच्चे। हम उड़ी SDPO उड़ी और मैंने यहाँ से एडिशनल DC बारामूला को भेजा है। हमने ऑलरेडी वहाँ पे कंट्रोल रूम कायम किया और उनको जो टेम्पररी शेल्टर वहाँ पे चाहिए और टेम्पररी अरेंजमेंट चाहिए वो ऑलरेडी हमने किया हुआ है। मुझे पूरी उम्मीद है उन लोगों को किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं होगी। गवर्नमेंट ने पहले ही जो है 200 कम्युनिटी बैंकर्स देने का जो फैसला किया है, मुझे उम्मीद है जल्द से जल्द हम उस पर काम शुरू कर पाएँ। उससे बॉर्डर के लोगों को काफ़ी जो है रिलीफ मिलेगी। वादी कश्मीर में सूरत हाल पुरअमन रही। श्रीनगर शहर के कई मकामात पर दफा 144 नाफिज रही। सुबह के औकात में लाल चौक और मजाफाती इलाकों में दुकानें और कई तिजारती मराकिज खुले नजर आए। ताहम संडे मार्केट में दिन भर लोग खरीदो फरोख्त में मसरूफ रहे। आज गुज़श्ता दिनों के मुकाबले में निजी गाड़ियों की तादाद सड़कों पर ज्यादा थी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट सड़कों से मुसलसल गायब है। प्रीपेड मोबाइल सर्विस और इंटरनेट लगातार बंद है। भारी बर्फबारी की वजह से पटन के गंगमडारा, हागरपुरा, मतीपुरा, हाजीवीरा, शेराबाद, खोर मेरगुंड, संगपुरा, निहालपुरा और दूसरे इलाकों में मेवा बागात को शदीद नुकसान पहुंचा है। इन इलाकों में बेशतर बागात पूरी तरह तबाह हो चुके हैं। पटन में लोग ज्यादातर मेवा सनत से जुड़े हुए हैं। बर्फबारी से हुए नुकसान से काश्तकार इस सनत से महरूम हो गए हैं। मेवा सनत से जुड़े लोगों ने इंतजामिया से अपील की कि नुकसानात का तखमीना लगाया जाए और मुतासरीन को मुआवजा दिया जाए। जी, हम न्यूज़ 18 उर्दू के शुक्रगुजार हैं जो अभी हमारे पास आए। जो बिफोर यस्टरडे जो यहाँ पे बर्फबारी हुई है कि उसकी वजह से हमारा बहुत नुकसान हुआ है, क्योंकि हमारा होली एंड सोली डिपेंडेंट है कि इसी फ्रूट्स पे। हमारे जो दरख्त हैं उनकी शाखें जंक्शन से ही टूट चुकी है। आप उसको देख भी सकते हैं कि अब हम गवर्नमेंट से इल्तिजा करते हैं कि वो इसका तखमीना करे ताकि हमें कुछ मुआवजा मिले। कोमदार रोजान ये एरिया में खोर एरिया में अहमदपुर गोन सलमस एरिया में गई बाग तबाह ये शीन सत गई मुकम्मल कुल तबाह सलम डिपेंड योर के अवामस सिर्फ इन बागान पर, मगर अत मज रूद न हासिल कहीं। गवर्नमेंट से अपील करान कि अस करो अत बारस मज मदद। जो बहुत बर्फबारी हुई उसकी वजह से जो भी हमारे यहाँ पे पेड़ थे, शाखें थी, कुछ पेड़ तो जड़ से उखड़ गए हैं, कुछ पेड़ों की शाखें टूट गई है, कुछ पेड़ जो माल हमने उतारा ही नहीं था इनसे पेड़ों से, वो माल भी बहुत ही खराब हो गया है। पटन के बुदिबक गुंड, ख्वाजा कासिम, हबक, टेंगो, आरमपुरा के लोगों ने सड़कों से बर्फ न हटाने पर मुतल्लिका महकमों के खिलाफ बरहमी का इजहार किया। मकामी लोगों का कहना है कि सड़कों से बर्फ हटाने के लिए मुतल्लिका महकमों का कोई अहलकार यहाँ नहीं पहुंचा है। सड़कों से बर्फ न हटाने से उन्हें काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उधर टंगमर के मिर्चीपुरा के लोगों ने भी इल्जाम लगाया कि उन्हें सड़कों से बर्फ नहीं हटाया गया है। सड़कों से बर्फ न हटाने जाने की वजह से वो घरों में महसूर होकर रह गए हैं। मिर्चीपुरा के लोगों ने इंतजामिया से बर्फ हटाने की अपील की।
पंचायत हल्का बुदीबुग नाव RNB योर नाव मैकेनिकल डिवीजन योर गुजरे नेचुरली डेथ गई 3 नफरन ये हल्कस मज तम हेक कब्रिस्तान वात मई थुक वात कब्रिस्तान तो मेहरबानी कर डी सबस पे तरफ गुजारिश करान फौरी तौर कर इकदाम अत मज हागरपोरा बुदीबुग गोंड खाजा कासिम हबग आरमपोरा अंबरगढ़ शालबूनी अत वन मिर्चीपोरा टंगमरगस ये मैकेनिकल गोमुत जबरदस्त बेमारदारी कह तुम वुचान पान रोड यप सोरे बंद ये कोर गवर्नमेंट कह तलाश तो गवर्नमेंटस अपील कर तुद वसालत ये कर मेहरबानी कर वत शीतो मशीन ये कह तो रोड क्लियर क्या लिंक रोड द्रूरा टू मर्चपुर ये बिल्कुल जह शीन तुलन वक्त पे अगर वो तुलन सह बिल्कुल अड़वुत तान तुलन 1 किलोमीटर अत पे 1 किलोमीटर मरिसपुर अंदर अत जह तुलन शीन। पुंछ और राजौरी अजला को कश्मीर से जोड़ने वाले 86 किलोमीटर लंबे मुगल रूट पर से बर्फ हटाने का काम महकमे PWD के मैकेनिकल इंजीनियरिंग अमले की जानब से जोर शोर से जारी है। आज पहले दिन मुगल रूट से बफलियाज की तरफ से पोशाना के बीच 20 किलोमीटर तक सड़क से बर्फ हटाने का काम मुकम्मल कर लिया गया है। मुतल्लिका हुक्काम का कहना है कि अगर मौसम साफ रहा तो आने वाले 6-7 रोज में मुगल रूट से मुकम्मल तौर से बर्फ हटाने का काम हो सकेगा और इसे आमदरफ्त के लिए बहाल किया जाएगा। काबिल गौर है कि मंगल से जुमे तक जिले में लगातार हो रही बारिश और बर्फ की वजह से मुगल रोड पर 3-4 फुट बर्फ जमा हो गई थी। इसके चलते उसे ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया था। आज मौसम साफ होने के साथ ही महकमे PWD ने रोड पर से बर्फ हटाने का काम शुरू कर दिया है। सरकारी कामकाज की सुस्त रफ्तारी का खमियाजा आम लोगों को भुगतना पड़ता है। लोग किसी भी प्रोजेक्ट की जल्द तकमील के मुंतजर रहते हैं, ताहम कभी ऐसा होता है कि लोगों का ये इंतजार खत्म ही नहीं होता है। गांदरबल में तंग छत्र पुल की तामीर के लिए 1 दहाई कबल मंजूरी मिली थी, लेकिन ये प्रोजेक्ट अभी भी अधूरा है। पेश है जावेद भट्ट की रिपोर्ट। गांदरबल जिला के कांगन में दरियाई सिंध पर टंगपथरी पुल की तामीर को मंजूरी मिलने पर आसपास के कई गांव वालों ने राहत की सांस ली थी, लेकिन लोगों ने सोचा नहीं था कि उन्हें बरसों तक इंतजार करना पड़ेगा। 1 दहाई पहले 667.53 लाख रुपए की लागत से 82 मीटर तवील पुल की तामीर को मंजूरी दी गई थी और 4 साल के अंदर इसकी तामीर मुकम्मल करने का निशाना मुकर्रर किया गया था। ताहम ये प्रोजेक्ट आज तक मुकम्मल नहीं हुआ है। कहा जा रहा है कि प्रोजेक्ट की एग्जीक्यूटिव एजेंसी ने फंड्स की कमी को वजह बताकर कामकाज अधूरा ही छोड़ दिया है। यहाँ के गांव के लोगों को तहसील हेडक्वार्टर जाने के लिए श्रीनगर लेह शाहरा के अलावा यही वाहिद रास्ता है। प्रोजेक्ट मुकम्मल कराने के लिए लोगों ने मुतल्लिका दफातर के कई चक्कर लगाए, लेकिन इन्हें मायूसी ही हाथ लगी। यहाँ तक कि प्रोजेक्ट का तामीराती काम दोबारा शुरू करने के लिए हाई कोर्ट की हिदायत को भी नजरअंदाज कर दिया गया। अगस्त 2012 से ये बनने लगा है, लेकिन इसमें बहुत सारी हुकूमतें जो बदली, लगभग 3-4 हुकूमतें बदली, मगर इस जो अहम पुल है हमारा, जो समझो शाहरग हमारी है, इस साइड जो आबादी है तो कम से कम 50,000 1 लाख है, तो इस बारे में कोई गवर्नमेंट इसकी तरफ कोई ध्यान ही नहीं देती। इतनी प्रॉब्लम है लोगों को, जो हमारे भाई बहन हैं, आप देख रहे होंगे कि इस पुल पर कैसे वो चलते होंगे। तो JKPCC ने यहाँ जो पुल जो बनाना शुरू किया, तो अभी तो 2018 है 19 है, अभी तक इसने बस खाली 2-4 पिलर जो बनाए, 2-3 पिलर बनाए हैं। हुकूमत के लापरवाह रवैये से आजिज आकर मकामी लोगों ने खुद ही कई आरजी पुल तामीर कर लिए हैं, लेकिन ये पुल कितने गैर महफूज हैं इसका बखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है। ताहम इसके बावजूद लोग इस पर से गुजरने के लिए मजबूर हैं। लोगों के मुताबिक बारिश के मौसम में यहाँ से गुजरना मजीद पुरखतर हो जाता है। एक तो पानी का बहाव बढ़ जाता है और पुल से फिसल कर गिरने का खदशा भी रहता है। लोगों का कहना है कि इन्हें अपनी जान जोखिम में डालकर पुल से गुजरना पड़ता है। बेमार गसान सह तुलन पे डांज कत निमोन कपर करो क्या, ये चीज बस्ती ये मतलब माज बेच अत मतलब डिलीवरी कैश तम सत बड़ मुश्किल गसान पे कह हिसाब यु शहरान तुत गसान बे सैलाब कर जबरदस्त पता हुकूमत क्या करान कदल बनावान या बनावान पान कदल लुको बनोमुत यह गसी अगर आब हर पे पे पायल गल बलाय
ات گئی پتم کتیا 10-20 ؤری یتھے کر کس بر تنس بچن گھن سکول تم بر ہیکان ترتی اور کیا پران تم ات گئی پارس گوپریز ابر اخ بون امس یہ آوے کھانا سیٹ ونان گھان کمی ات 4-5 آدمی اس پل سے پرانے پل سے گر گئے جو دریا میں ڈوب گئے. کوئی ہمارا سنتا نہیں ہے. بار بار ہم کہتے ہیں گورنمنٹ سے مگر کوئی سنتا نہیں ہے. ڈی سی گاندربل نے نیوز 18 اردو سے بات کرتے ہوئے ٹنگ پتھری پل کی تعمیر مکمل کرانے کی یقین دہانی کرائی ہے. یہ لینگویشنگ پروجیکٹ میں سینکشن ہے. اس کے جو ابیٹمنٹس دونوں تیار ہیں, سینٹرل پائر بھی تیار ہے. اس کا سپر سٹرکچر بنانا ہے. انفیکٹ میں خود اور جو JKPCC کے آفیسرز کو لے کر وہاں خود گیا تھا. یہ برج کمپلیٹ ہونا چاہیے اور اس علاقے کے لوگوں کو راحت مل جائے گی اس برج کی وجہ سے. امید ہے کہ برسوں سے زیر التواء اس پروجیکٹ کو جلد ہی مکمل کیا جائے گا تاکہ لوگوں کو ہو رہی مشکلات کا ازالہ ہو سکے. نیوز 18 اردو کے لیے گاندربل سے جاوید بٹ کی رپورٹ. وادی کشمیر میں CRPF ہیلپ لائن مددگار سے کئی افراد استفادہ کر رہے ہیں. CRPF کی جانب سے طبی خدمات کے علاوہ دیگر معاملوں میں مدد کی جاتی ہے. پیش ہے ہمارے چیف رپورٹر پرویز بٹ کی یہ رپورٹ. 30 سالہ محمد انور ملک پیشے سے میکینک ہیں. بظاہر وہ صحت مند نظر آ رہے ہیں لیکن وہ گردے کی بیماری میں مبتلا ہیں. جب انور کو اپنے گردے ناکام ہونے کے بارے میں پتا چلا تو انہیں اور گھر والوں پر پریشانیوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا. انور کی 6 بیٹیاں ہیں. غریب خاندان سے تعلق رکھنے والے انور نے کسی طرح عطیات جمع کرتے ہوئے اپنے گردے کی پیوندکاری تو کرا لی, تاہم دواؤں کے لیے ہر مہینے انہیں 20 سے 25 ہزار روپے کا خرچ برداشت کرنا پڑ رہا تھا. انور بے حد مایوس ہو چکے تھے. تاہم ایسے میں CRPF کی ہیلپ لائن مددگار ان کے لیے راحت کا باعث بنی. انور کو CRPF دفتر سے تقریباً 25 ہزار روپے کی دوائیں مل رہی ہیں. یہ دوائی ہمیں باہر سے ملتی تھی تقریباً کو 20-25 ہزار کی. تو اب ہم آئے ہیں یہاں پہ مددگار پہ, تو انہوں نے ہمیں اب دوائی یہاں پہ بالکل مفت دی ہے, فری دی ہے, فری کاسٹلی. کوئی کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں. پھر بھی انہوں نے ہمیں دوائی بالکل فری دی ہوئی ہے اور ہم سے بہت خوش گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری مدد کی. CRPF کی جانب سے سال 2017 میں ہیلپ لائن مددگار لانچ کی گئی. اس کے تحت مختلف شعبوں میں لوگوں کی مدد کی جاتی ہے, جیسے طبی امداد, کھیل کود, کریئر سے متعلق طلبہ کی رہنمائی اور خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے مدد شامل ہے. ہیلپ لائن نمبر 14411 کے ذریعے اب تک بڑی تعداد میں لوگوں نے استفادہ کیا ہے. کپواڑہ کے سرحدی علاقے کے رہنے والے عبد المجید ماگرے مزدوری کر کے اپنی روزی روٹی کماتے ہیں. بدقسمتی سے ماگرے اور ان کا بیٹا بھی گردے کی بیماری میں مبتلا ہو گئے. ہیلپ لائن مددگار ماگرے کی زندگی میں بھی امید کی کرن ثابت ہوئی. چند جمع تو مگر تک درائے 2-3 درائے تم پہ آس بہ یور CRPF مددگارس نش تمو کور مے ہیلپ یہ ڈائلس وائلس کرنو مے پتہ تمو بہت تہد سڑا شکر گزار کہ تمو کور ہیلپ. سماجی جرائم جیسے لڑکیوں سے چھیڑ چھاڑ, خواتین کے خلاف مظالم اور گھریلو تشدد کے معاملوں میں بھی اس ہیلپ لائن سے استفادہ کیا جا سکتا ہے. لوگوں کی آسانی کے لیے اس ہیلپ لائن کو CRPF کی ہر گاڑی پر تحریر کیا گیا ہے. کشمیری, ڈوگری سمیت دیگر زبانوں میں بات کی جا سکتی ہے اور کالر کی تفصیلات کو مخفی رکھا جاتا ہے. CRPF کے مطابق یہ ہیلپ لائن فورسز اور شہریوں کے بیچ دوری کو کم کر رہی ہے. یہاں پر کافی زیادہ ہمارے پاس جو کالز آتی ہیں میڈیکل اسسٹنس کی, پرٹیکولرلی ڈائلسس کے لیے آتی ہیں. بہت سارے لوگ ہیں جو کڈنی ایلمنٹ سے سفر کر رہے ہیں, چاہے ان کو کڈنی ٹرانسپلانٹ ہونا ہے. بہت سارے ایسے ہیں جن کا کڈنی ٹرانسپلانٹ ہو چکا ہے اور ان کو اس کے بعد میں جو اینٹی ریجیکشن میڈیسنس یا امیونو سپریٹنٹ جن کو بولتے ہیں وہ چاہیے ہوتی ہیں. ہر مہینے ان کا جو ڈائلسس کا جو بھی ہے وہ CRPF مددگار بیئر کر رہی ہے ایکسپینسز. ان کو جو ہیلپ پرووائڈ کیا جا رہا ہے, جو میڈیسنس کسی بھی پیشنٹ کو, وہ اوور اے ریگولر پیریڈ آف ٹائم کنٹینیوسلی ان کو پرووائڈ کیا جاتا ہے مددگار کے تھرو. اگر آپ کسی مصیبت میں ہوں یا کسی قسم کی مدد کی ضرورت ہے تو مددگار ہیلپ لائن نمبر 14411 پر کال کر سکتے ہیں یا CRPF مددگار کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. تھوڑی ہی دیر میں آپ کو مدد حاصل ہوگی. نیوز 18 اردو کے لیے سری نگر سے پرویز بٹ کی رپورٹ.
وادی کشمیر میں عید میلادالنبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی۔ مختلف مقامات پر تقاریب کا انعقاد کیا گیا، تاہم موجودہ حالات اور حالیہ برفباری کی وجہ سے درگاہ حضرت بل میں عقیدت مندوں کی کم تعداد رہی۔ پیش ہے صنم تصدق کی یہ رپورٹ۔ وادی کشمیر میں عید میلاد نہایت عقیدت کے ساتھ منائی گئی، تاہم گزشتہ برسوں کے مقابلے اس مرتبہ میلاد کے بڑے اجتماعات دیکھنے کو نہیں ملے۔ جموں کشمیر کی خصوصی پوزیشن کے خاتمے کے بعد پیدا شدہ حالات کی وجہ سے بیشتر مقامات پر لوگوں کے بڑے مجمع کی اجازت نہیں دی گئی۔ عید میلاد کے موقع پر بڑی تقریب سری نگر میں واقع درگاہ حضرت بل میں منعقد ہوتی ہے، لیکن آج یہاں پر صرف سری نگر کے زائرین کو ہی شب خوانی اور دیگر محفلوں میں شامل ہونے کی اجازت دی گئی تھی۔ کل رات بھر شب خوانی کے بعد آج ہر نماز کے بعد زائرین کو موئے مقدس کی زیارت کرائی گئی۔ درگاہ حضرت بل کے ساتھ ہی جناب صاحب سورا شہری کلاش پورہ میں بھی درود و اذکار کی محفلیں آراستہ ہوئیں اور یہاں بھی تبرکات کی نشاندہی کرائی گئی۔ میں یہاں ملا باغ سے آیا ہوں، نزدیک ہے 2 کلومیٹر ہے یہاں سے، اور یہاں پر اس وقت لوگوں کی جیسی بھیڑ ہوتی تھی ویسی نہیں ہے، کیونکہ اس حالات کی وجہ سے یہاں بہت دقتیں ہوئی ہیں۔ گاڑی کی فیسلٹی بھی کہاں ہے، اب دیکھیے ہمیں یہاں کی جو فیسلٹی تھی وہ نہیں ہے۔ یہاں کے لوگوں کی عقیدت کا کوئی اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ اپنی جان پر کھیل کر انہوں نے جب موئے پاک کی ایک جو واردات ہوئی تھی اپنی جائے پاک سے ان کو ہٹانے کی، اس وقت آپ کو پتا ہے کہ سردی کے زمانے میں بھی لاکھوں کی تعداد میں مسلمان نکل آئے اور اپنی جدوجہد کو کامیاب کرایا، تب جا کر موئے شریف کی واپسی ہوئی۔ جی ہاں، یہ اتنی عقیدت ہے۔ میں چونکہ لوکل یہاں کا ہوں اور اس لیے میرا آنا جانا بالکل شروع ساتھ سے ہی ہے، شروع وقت سے ہی ہے۔ جب میری پیدائش ہوئی میں تھوڑا سا فکر کرنے لگا کہ کیا چیز کیا ہوتی ہے، میں یہاں آنے لگا۔ بندشوں اور حالیہ برفباری کی وجہ سے کئی لوگ یہاں نہیں پہنچ پائے۔ عقیدت مندوں نے مناسب انتظامات نہ ہونے کی شکایت کی۔ بند رکھا ہر جگہ، آپ دیکھو ہر جگہ تار بچھی ہوئی ہے، کیا فیسلٹی ہے؟ کون سی فیسلٹی ہے؟ آپ دیکھو ہر جگہ تار بچھی ہوئی ہے، آپ کون سی فیسلٹی ہے؟ فوج نے کسی جگہ چھوڑے، ہمارے چھوٹے 2 بچے ہم کو چھوڑا اسکول پر نہیں چھوڑا ہے۔ یہاں تو لاکھوں لوگ ہوتے تھے، آج کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں، اور اوپر سے خدا نے بھی ہمارے گناہوں کو، صرف ہمارے گناہوں کو اللہ معاف کرے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کشمیر میں نہایت ہی عقیدت اور احترام سے منایا جاتا رہا ہے، لیکن اگر آج ہم بات کریں تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ آج جو لوگوں کا جماوڑا یہاں پہ آتا تھا آج نا کے برابر رہا، اور صرف مسجد پاک کے اندر ہی نماز ادا ہوئی اور باہر کہیں پہ بھی نماز ادا نہیں ہو پائی۔ اور وہیں آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، اور جو پچھلے 2 روز پہلے یہاں برف باری ہوئی ہے، یہ بات کہی جا رہی تھی کہ جو زائرین کے لیے انتظامات کیے گئے ہیں، لیکن یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برف باری جو برف ہے وہ پوری جمی ہوئی ہے، اور یہاں پہ صرف راستہ جو چلنے کا ہے وہ نکالا گیا ہے، اور پیچھے کا صحن جو ہے جو عورتوں کے لیے مخصوص ہے وہاں پہ کسی حد تک برف ہٹائی گئی ہے، اور کافی جو بھیڑ ہے وہ کم دیکھنے کو ملی۔ اور حالانکہ پچھلے سالوں میں یہاں پہ پاؤں رکھنے کی، جہاں پہ ابھی ہم کھڑے ہیں یہاں پہ پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوا کرتی تھی، لیکن آج یہاں پہ بالکل سناٹا ہے، صرف نماز اندر مسجد میں ہی ادا ہو پائی۔ حالانکہ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کسی طرح کی بندشیں نہیں رکھی گئی تھی، جن زائرین کو آنا تھا وہ آ سکتے تھے، لیکن زمینی حقائق اس کے مترادف بیان کر رہے ہیں۔ فیروز وانی کے ساتھ صنم تصدق، نیوز 18 اردو، سری نگر۔ عید میلاد النبی کے موقع پر قصبہ اننت ناگ میں جلوس نکالا گیا۔ زیارت ریشی صاحب سے جلوس برآمد ہوا اور مختلف مقامات سے ہوتے ہوئے مرکز حنفیہ جامع مسجد اننت ناگ میں اختتام پذیر ہوا۔ اس جلوس میں بڑی تعداد میں فرزندان توحید نے حصہ لیا۔ اس دوران نعت مقبول رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھی گئی، جبکہ علماء کرام نے میلاد النبی اور سیرت پاک پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے لوگوں کو رسول کریم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی تلقین کی۔ ادھر ضلع کے کئی مقامات سے میلاد کے جلوس برآمد ہوئے۔
جبکہ دفعہ 144 کی وجہ سے کئی علاقوں میں انتظامیہ نے اس طرح کے جلوس نکالنے کی اجازت نہیں دی۔ عید میلاد النبی کے متبرک دن کی مناسبت سے مکھامہ ماگام میں 12 ربیع الاول کی مناسبت سے روح پرور اجتماعات منعقد ہوئے، جس میں سینکڑوں کی تعداد میں عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ مکھامہ کے تاریخی آثار شریف میں موئے مقدس کی زیارت سے عقیدت مند مستفید ہوئے۔ اس دوران عقیدت مندوں میں روح پرور مناظر دیکھنے کو ملے۔ آثار شریف مکھامہ کے سجادہ نشین نے کشمیر کے امن کے لیے دعا کی۔ ادھر پٹن کے ترکول بل میں عید میلاد النبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ یہاں بھی موئے مقدس کی زیارت سے عقیدت مند فیضیاب ہوئے۔ ان بڑے اجتماعات سے خطاب کرتے ہوئے علماء نے کہا کہ امت مسلمہ کے تمام مسائل کا حل جناب رسول کی سیرت طیبہ پر چلنے سے ہی حاصل ہوگا۔ جموں میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مذہبی جوش و جذبے سے منائی گئی۔ اس سلسلے میں جموں کے مختلف مساجد میں تقریبات کا اہتمام ہوا۔ اس دوران عقیدت مندوں کی بڑی تعداد نے ان تقریبات میں شرکت کی۔ علماء نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دکھائے ہوئے راستے پر چلنے کی لوگوں سے تلقین کی۔ آج جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے میں تمامی افراد کو بلکہ تمامی انسانیت کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج کا دن پوری انسانیت کے لیے بڑا اچھا اور بہترین دن ہے، اس لیے کہ آج کے اس دن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں رحمت للعالمین بن کر کے آئے ہیں، اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر جب آپ سرکار تشریف لائے تو ہر چیز نے خوشی منائی، یہاں تک کہ شجر و حجر نے، شمس و قمر نے، بحر و بر نے، ہر خشک و تر نے خوشی منائی ہے، اور پوری انسانیت اس کے لیے خوش ہو جاتی ہے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر ضلع رامبن میں مختلف تقاریب کا اہتمام کیا گیا۔ جامع مسجد مترا سمیت بانہال، گولسنگران، چندرکوٹ، بٹوت کی کئی مساجد میں تقاریب منعقد کی گئی۔ علماء کرام نے کہا کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارے عالم کے لیے رحمت ہیں۔ علماء نے رسول پاک کے اسوہ حسنہ پر عمل کی تلقین کی۔ مساجد میں نعتیہ محفلوں کا بھی انعقاد کیا گیا۔ ضلع انتظامیہ نے امن و قانون بنائے رکھنے کے لیے کسی بھی جلوس یا ریلی کو نکالنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ ہمارے نمائندے بلال بالی نے علماء اور شہریوں سے بات کی۔ سرور کائنات محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت پر آج عید میلاد کے موقع پر جہاں دنیا بھر کی مساجد میں تقاریب کا اہتمام ہو رہا ہے، جہاں پر علماء حضرات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک کے بارے میں عوام کو واقف کرا رہے ہیں، ان سے کہہ رہے ہیں کہ کس طرح محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بن کر دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے تھے۔ بڑے عقیدت و احترام کے ساتھ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریبات اور گرد و نواز سے جلوس آ رہے ہیں، اور بڑے احترام سے اس دن کو ہم مناتے ہیں، اور یہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے ورلڈ کے اندر منایا جاتا ہے۔ ہم بڑے جشن کے ساتھ اس کو مناتے ہیں، جھنڈے بلند کرتے ہیں۔ ایک تفسیر کے اندر ہم نے دیکھا کہ جب اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صبح صادق 12 ربیع الاول کو پیدا ہو رہے تھے تو رب کائنات نے 3 جھنڈے آسمان سے نازل فرمائے، ایک مشرق میں نصب ہوا، ایک مغرب میں، اور ایک خانہ کعبہ کی چھت کے اوپر۔ تو پتہ یہ چلا کہ رب کائنات نے اپنے پیارے محبوب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بشری لباس میں، بشری صف میں 12 ربیع الاول کو اس دنیا پہ لایا۔ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی تعلیمات کا صلہ اور ثمرہ ہے کہ آج یہاں پر ہر نوجوان اس قسم کے جذبات لے کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے اس دن کے لیے اپنی اپنی تیاریوں کے ساتھ، اپنی اپنی توفیق کے ساتھ یہاں پر جمع ہوتے ہیں۔ آج اسی سلسلے میں مغرب سے مشرق تک پورے عالم اسلام کے اندر ہر جگہ پر یہ تقریبات منعقد کی جا رہی ہیں۔ ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور ان کی تعلیمات اور ان کے اخلاقیات اور ان کی بتائے ہوئے راستے پر
चलने के लिए उलमाए कराम से मुख्तलिफ किस्म की जिस किस्म की भी तैयारियों के तहत जो प्रोग्राम होते हैं उनमें ये बताया जाता है। हर बच्चा, हर जवान, हर बूढ़ा हमारे साथ में इसी तरह खड़ा है। आज हम इस तकरीब को मनाने के लिए यहाँ पर जब इकट्ठे हुए हैं, हमारा मकसद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को हर उस जगह तक पहुँचाना है जहाँ पर कहीं पर भी अमन के मतलब कुछ खदशात पाए जाते हैं। रबीउल अव्वल के दिन आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत के लिए अल्लामा इकबाल का एक शेर है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे है, ये दुनिया चीज़ है क्या, लोहो कलम तेरे है। न्यूज़ 18 नेटवर्क के लिए रामबन से बिलाल बाली। ईद मिलादुन्नबी के मौके पर बानिहाल में भी एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जहां पर हस्ब मामूल इस्लामी परचम को लहराकर उसे सलामी पेश की गई। करवा बानिहाल से कस्बे की तरफ आने वाले एक जुलूस को पुलिस ने सिक्योरिटी वजूहात पर रास्ते में ही रोक दिया। ताहम दीगर इलाकों से आए हुए लोगों ने जुलूस की सूरत में कस्बे का एक चक्कर लगाने के बाद म्यूनसिपल पार्क बानिहाल में जमा होकर इस्लामी परचम लहराकर सलामी पेश की। मुकर्रिरीन ने मिलादुन्नबी पर रोशनी डालते हुए कहा कि पैगम्बर इस्लाम दुनिया में अमन व अमान का पैगाम लेकर आए हैं और हमें इनकी दी हुई तालीमात पर अमल करके जिंदगी गुजारने की कोशिश करनी चाहिए। ईद मिलाद के मौके पर कस्बे में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख शुक्र हम्दो सना है कि जिस अल्लाह तबारक व तआला ने हमें फिर से एक मरतबा तौफीक दी है मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनाकाद करने का। हम बहुत शुक्रगुजार हैं अपने पाक परवरदिगार आलमीन के कि वो हमें हर साल तौफीक देते हैं कि हम ये दिन जोश व खरोश के साथ मनाते हैं। ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत का दिन है, उनके आने का दिन है और हम ये बहुत जोश व खरोश के साथ मनाते हैं। हम अपने नबी पे कुर्बान हो सकते हैं, कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं और हम उन्हीं की अज़मत पे, उन्हीं की शान पे कुर्बान होने के लिए तैयार। हम इस ईद मिलाद के मौके पे पूरी मिलत को मुबारकबाद पेश करते हैं। इसके साथ साथ हम पूरे आलमी दुनिया के जितने भी मज़ाहिब के लोग हैं, चाहे वो क्रिश्चियन है, ईसाई है, हिंदू है या मुस्लिम है, सब इस वक्त अमन के लिए कोशिशें कर रहे हैं। जब तक न वो हुज़ूर सल्लल्लाहु के सीरत का मुताला करे और उस पर अमल करे, तब तक दुनिया में अमन कायम नहीं हो सकता है। चाहे ये कितना भी पावरफुल लोग हो, कितना हथियारों का सहारा लेकर दुनिया को काबू करना चाहे, तब तक इनको कोई अमन यहाँ हो ही नहीं सकता जब तक हुज़ूर सल्लल्लाहु के सीरत का ये मुताला न करे। मेरा यही पैगाम है पूरी दुनिया को, अपनी मिलत को। ईद मिलादुन्नबी के सिलसिले में भद्रवाह में भी तकरीबात का इनेकाद किया गया। भद्रवाह में सबसे बड़ी तकरीब जामा मस्जिद भद्रवाह में मुनक्किद हुई। यहाँ कुरान ख्वानी, दरस कुरान व हदीस, नात ख्वानी का अहतमाम किया गया। इस मौके पर खास तादाद में अकीदतमंदों ने इज्तिमात में शिरकत की। मुकर्रिरीन ने लोगों पर पैगम्बर इस्लाम के बताए हुए रास्ते पर चलने की तलकीन की ताकि मुआशरे में अमन व भाईचारा कायम रहे। लोगों ने आपस में मिठाइयाँ तकसीम की। राजौरी में भी अकीदे में ईद मिलादुन्नबी मजहबी जोशो अकीदत के साथ मनाई गई। मुस्लिम तबके की जानिब से एक मजहबी जुलूस निकाला गया जो कई बाजारों से होता हुआ ईदगाह ग्राउंड राजौरी में इख्तिताम पजीर हो गया। इस्लामी बैनर हाथों में थामे लोग अमन आश्ती के नारे बुलंद कर रहे थे। इंतजामिया की जानिब से सिक्योरिटी के माकूल इंतजाम किए गए थे। राजौरी में बड़ी अच्छी तरीके से मनाया जा रहा है। नौजवान जो है बड़े जोश से मनाते हैं। ये आपने देखा होगा एक हफ्ते से मोटरसाइकिल गाड़ियाँ लेके नौजवान जो है वो सड़कों पे नारे लगाते अल्लाह अकबर के जो निकल रहे हैं। हाँ, घर घर से जुलूस निकले हैं और सब लोगों ने जुलूस में हिस्सा लिया है। क्यों हिस्सा लिया? कि आज महबूब का दिन है, आज उस हस्ती का दिन है जिसके लिए सारी कायनात बनी, दुनिया बनी, जमीन बनी, आसमान बना। उन्होंने अमन का पैगाम दिया, तो इसीलिए सब लोगों ने ये आज का दिन मनाया। करगिल की मस्जिद अहले सुन्नत में बड़े पैमाने पर मिलादुन्नबी का जश्न मनाया गया। हफ्ते वहदत की मुनासिबत से शिया सुन्नी का मुश्तरका तौर पर तकरीब मुनक्किद हुई। अहले सुन्नत मस्जिद करगिल एक ऐसी मस्जिद है जिसकी दीवार और सहन गुरुद्वारे के साथ है, जो कि मजहबी हम आहंगी की एक बेहतरीन मिसाल है। मौलाना हफीज तस्लीम आरिफ ने इस मजलिस की सदारत की। अंजुमन हौज इल्मिया करगिल के मुकर्रर इब्राहिम खलीली और इमाम खुमैनी मेमोरियल ट्रस्ट के आलिम शेख
حفیظی نے خطاب کیا اور عید میلاد پر روشنی ڈالی۔ اس میں ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مندوں نے حصہ لیا۔ درود و اذکار کے بعد تمام لوگوں میں تبرکات تقسیم کیے گئے۔ حضرت ختمی مرتبت کے یوم ولادت باسعادت کے اس پرمتبرک موقع پر میں تمام اہل اسلام کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے جس طرح سے آج 12 ربیع الاول کو برادران اہل سنت کی طرف سے عید میلاد کا اہتمام کیا گیا اور لگ بھگ ضلع کرگل کے سبھی شیعہ حضرات نے اس مجلس میں شرکت کی۔ میں اس مجلس کے ذریعے سے جس طرح سے آج سے 20 سال پہلے 1979 کے انقلاب کے بعد امام خمینی نے پیغام دیا کہ مسلمانوں کے صفوں میں اتحاد و اتفاق کو برقرار رکھنے کے لیے سب کو آپس میں مل بیٹھ کر آپسی مسائل کو سلجھا کے جو ہے بڑے بڑے جو ہمارے مسائل ہیں ان کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم سب مرکز توحید اور پرچم توحید کے سائے میں زندگی بسر کرنے والے مسلمان ہیں، لہٰذا ہمیں فروعی مسائل پہ جھگڑا کیے بغیر جو اصولی مسائل ہیں ان سب کو مان کر اتحاد و اتفاق کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لیہ میں بھی میلاد النبی منایا گیا۔ تاریخی جامع مسجد لیہ میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ لیہ کے مختلف علاقوں سے عقیدت مند اس میں شامل ہوئے۔ عالم دین مولانا حفیظ غلام محمد نے تقریب کی صدارت کی۔ تقریب میں شیعہ اور سنی طبقے کے لوگوں نے شرکت کی۔ عقیدت مندوں نے درود و اذکار کی محفلوں میں شرکت کی۔ مقررین نے پیغمبر اسلام کی حیات و تعلیمات پر روشنی ڈالی۔ بہت طبقے کے لوگوں نے بھی مسلمانوں کو میلاد النبی کی مبارکباد دی۔ درس دی ہے۔ ہمیں آج اس بات کی ضرورت ہے کہ سیرت النبی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سیرت کے مختلف پہلوؤں پر لوگوں کو بتایا جائے کہ بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات کیسے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے عبادت کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان دوستی کے لیے یتیموں کے ساتھ، بیواؤں کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ آپ کیسے معاملہ فرماتے تھے۔ اس لیے زکوٰۃ کا سخت تاکید فرمایا، خیرات کے لیے بتایا کہ یہ خیرات اور یہ زکوٰۃ دینا اور یہ غریبوں کو، مسکینوں کو، یتیموں کے یہ جو مدد کرنا یہ کیا ہے؟ خدا تعالیٰ کو قرض دینے کے موافق ہے، خدا تعالیٰ اس کا بہت اجر دے گا۔ ان تمام چیزوں کے آج انسانیت کو سخت ضرورت ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے پوری انسانیت کے لیے، پورے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ یہی رحم، یہی جو ہے رحمت آج انسانیت کو سخت ضرورت ہے۔ بس میں اسی کے ساتھ یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ کٹھوا میں عید میلاد جوش و خروش سے منائی گئی۔ اس دوران کئی جلوس برآمد ہوئے۔ موقع پر جموں کشمیر میں امن و آشتی کے لیے دعا کی گئی۔ پیغمبر اسلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تھے، تو اسی کی خوشی کے مطابق تمام مسلمانان دنیا کے اندر جتنے بھی ہیں آج کے دن کو خوشی مناتے ہیں، اور اس خوشی کے لیے یہاں بھی ہم جمع ہوئے ہیں۔ کہ جموں کشمیر کی جو حالات ہے اس کے لیے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ جموں کشمیر کی حالات ہماری سدھریں اور ہر فتنہ سے ہمیں محفوظ کرے اللہ تعالیٰ، اور جتنے بھی یہ دشمن لوگ ہیں جموں کشمیر پر حملہ آور ہونا چاہتے ہیں، ہمیں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام دشمنوں کو فیل کر دے اور ہمارے جموں کشمیر کی امن و سلامتی قائم رہے، ہماری جموں کشمیر کی یہ زینت، یہ سجاوٹ جو ہے یہ امن و سلامتی کے ساتھ رہے، اور ہمارا ہندو مسلم بھائی سکھ جو بھائی چارہ تھا، قدیمی بھائی چارہ تھا، یہ برقرار رہے، آج بھی برقرار رہے اور رہتی دنیا تک یہ ہمارا بھائی چارہ برقرار رہے اور جموں کشمیر میں امن و سلامتی۔ کشتواڑ میں حضرت شاہ محمد اسرار بغدادی کا عرس مذہبی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ اس سلسلے میں اوقاف اسلامیہ کشتواڑ کی جانب سے معقول انتظامات کیے گئے تھے۔ ان کے آستانے پر عقیدت مندوں کی ایک بڑی تعداد پہنچی تھی۔ کئی روز سے جاری اس عرس تقریب میں دیگر ریاستوں سے بھی لوگ شامل ہوئے۔ رات بھر عقیدت مند ذکر و اذکار میں مہو رہے۔ آج تقریبات کے آخری روز خصوصی دعا کا اہتمام کیا گیا۔ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کا معقول بندوبست کیا گیا تھا۔ آج حضرت شاہ اسرار الدین ولی رحمۃ اللہ کا عرس مبارک بنایا جا رہا ہے کشتواڑ کے اندر۔ یہ ایک کشتواڑ کے لوگوں کے لیے ایک امن کا پیغام ہے، خاص کر ہمارے ہندو اور مسلمان بھائیوں کے لیے ایک امن کا پیغام ہے۔ یہ ایک میسیج انہوں نے کشتواڑ کے عوام کو دیا ہے کہ ہمیشہ بھائی چارے میں رہے، ہمیشہ یکجہتی میں رہے، اور آج بہت سارے لوگ باہر سے یہ عرس پاک منانے آتے ہیں۔ سکھوں کے پہلے گرو نانک دیو جی کی 550ویں یوم پیدائش کے سلسلے میں ضلع کٹھوا میں سکھ طبقے کی جانب سے نگر کیرتن کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر ایکتا اور بھائی چارے کے گرو نانک کے پیغام کو عام کیا گیا اور سب کو مل جل کر رہنے کی تلقین کی گئی۔
एक ओमकार। भगवान एक है, मानने वाले तरह तरह के हैं, लेकिन भगवान एक है। उसके साथ साथ जो करतारपुर कॉरिडोर जो खोला गया पाकिस्तान और हिंदुस्तान के अंदर, दोनों की संधि होके, मैं आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का और तमाम उनकी टीम, कैप्टन अमरिंदर सिंह जी का और जितने भी सबका जिनका रोल था इस कॉरिडोर खोलने के लिए, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। इमरान खान और नरेंद्र मोदी, इनका जो फैसला हुआ, मैं इसके ऊपर भी मुबारकबाद देता हूँ। मैं कठुए की संगतां नूं और तमाम जितने भी साडे इत्थे सारियां कौमां बरादरां भाईचारा रहिंदा, सारिਆਂ ਨੂੰ मुबारकबाद दिंदा हाँ। नाल ही उस महाराज गुरु महाराज अगे अरदास करना हाँ कि देश के हालात ठीक होण और आने वाला वक्त जो है हिंदुस्तान के उपर बिल्कुल ठीक ठाक रहे। दोनों मुल्कों का, पाक और पाकिस्तान और हिंदुस्तान का आपस जो दोस्ती का हथ मजबूत होए। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सारे ने अपना सहयोग दे के गुरु नानक पातशाह दे उस संदेश नूं सबे गट राम बोले, अवल अल्लाह नूर उपाया, कुदरत के सब बंदे एक नूर ते सब जग उपजिया, कौन भले को मंदे, इस संदेश नूं लैके आज सारे शामिल होए हैं। मेरे वालों तमाम कठुआ दियां सिख संगतां, जम्मू कश्मीर दियां संगतां ते पूरे हिंदुस्तान दियां समूह संगतां नूं दिल दी गहराइयां तो मुबारकबाद दिंदे हां ते आस करदा कि हिंदुस्तान विच एकता, इतफाक अते प्यार सदा बनिया रहे। जिला तरक्याती कमिश्नर अनंतनाग खालिद जहांगीर ने कोकरनाग का दौरा करके बर्फ के हटाने के काम और सहूलियात की दस्तयाबी का जायजा लिया। इस मौके पर डीसी को जानकारी दी गई कि कोकरनाग की तमाम सड़कों से बर्फ हटाई गई है, साथ ही इलाके में बिजली भी बहाल कर दी गई है। खालिद जहांगीर ने सब जिला अस्पताल कोकरनाग और वांदे वलगाम और लारनू के PHC का दौरा करके मरीजों और तीमारदारों से मुलाकात की। डीसी ने कई दीगर सहूलियात का भी जायजा लिया। इलाके हैं, दंदीपुरा है, देवलगाम है, वांदेवलगाम है या कोकरनाग मेन है या इसके आसपास के जो इलाके हैं, तो यहाँ का एक बड़ा ही तफसीली दौरा किया और यहाँ पे देखा कि रोड क्लियरेंस हमारी जो है वो लगभग सब जगह हो चुकी है और उसके बाद पावर रेस्टोरेशन का काम जो है वो भी अब मुकम्मल आज हो जाएगा। कल तक जो है वो काफ़ी उस पावर रेस्टोरेशन के हवाले से काम हुआ था, लेकिन आज हम 100% जो है वो पावर भी सब डिवीज़न में रेस्टोर कर देंगे। इसी तरह मैंने हेल्थ फैसिलिटीज़ का जायज़ा लिया। कुछ रोड्स जो है वो R&B क्लियर करती है, PMGSY क्लियर करती है, तो वो सारा जो है वो जायज़ा लेने के बाद लोगों से भी बात की और लोगों ने बड़ा इत्मीनान का इजहार किया जो हमारा अब तक का रिस्पांस रहा है। लोगों ने रोड क्लियरेंस के हवाले से एडमिनिस्ट्रेशन के काम को जो है वो सराहा है और यहाँ पे जितने भी ऑफिसर्स हैं सब डिवीज़न लेवल पे उन्होंने बड़ी मेहनत की है और हम आगे भी जो है वो लोगों को बेहतर सहूलियत देने के लिए जो है वो काम करते रहेंगे। जिला तरक्याती कमिश्नर बारामूला डॉक्टर जी नेतू ने जिले के कई इलाकों का दौरा किया। डीसी ने अस्पताल, PHE स्कीमों और बागात का मुआयना किया। डॉक्टर इतू ने महकमे PHE के प्रोजेक्टों का भी मुआयना किया। उन्होंने मुतल्लिक़ अफसरान को हिदायत दी कि इन स्कीमों को मुकर्रर वक्त के अंदर मुकम्मल किया जाए ताकि लोग इनसे मुस्तफ़ीद हो सकें। ताहम डीसी ने जिला अस्पताल जाकर मरीजों से बातचीत की और यहाँ मौजूद सहूलियात का जायजा लिया। कई बागात में हालिया बर्फबारी से हुए नुकसानात का भी डीसी ने जायजा लिया। उन्होंने कहा कि मुतासरीन को माकूल मुआवजा फराहम किया जाएगा। जो हमारे यहाँ सप्लाई थी, चाहे वो पावर की सप्लाई हो या PHE की सप्लाई हो, तो उसमें काफ़ी खलल पड़ गया। चूँकि दरख्त काफ़ी गिर गए हैं, उससे जो है एक तो बागों को काफ़ी नुकसान हुआ है और उसके साथ साथ जो हमारा बिजली का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें भी काफ़ी नुकसान हुआ। हलपुरा पटन में 2 टावर हमारे कोलैप्स हो गए, लेकिन पूरा का पूरा अमला जो PDD का वो लगा हुआ है। तो लेकिन इस बीच में हमने जो है हमारी फील्ड जो डिपार्टमेंट है PDD का, उन्हें काफ़ी मेहनत करी है। तो एसेंशियल सर्विसेज जो खासतौर से हॉस्पिटल्स के लिए, PHE के लिए जो है वो रेस्टोर बारामूला टाउन में होगी और आज सोपोर में जो है वो हो जाएगा। और जो हॉस्पिटल्स में है हीटिंग अरेंजमेंट वगैरह है, वहाँ भी हमने सेंट्रल हीटिंग सिस्टम का जो है वो जहाँ जहाँ पॉसिबल हो वहाँ हुआ। इसके अलावा दूर दराज इलाकों में जहाँ हमारे डंगी बच्चा हो, रफियाबाद हो, सोपोर हो, जहाँ हॉस्पिटल्स में हमारे पेशेंट्स को किसी किस्म की दिक्कत न हो, आज हमने वहाँ भी दौरा किया ताकि हीटिंग के हवाले से, मेडिसिन के हवाले से और जो पेशेंट केयर सर्विस है उसके हवाले से कोई किस्म की कोई दिक्कत न हो। उस हवाले से आज हमने जो है इसका जायजा लिया। मुझे पूरी उम्मीद जो हमारी टीम है उनको। जिला तरक्याती कमिश्नर पुलवामा डॉक्टर राघव लंगर ने आज जिले के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और हालिया बर्फबारी से मुतासर हुई बिजली और पानी की सप्लाई की बहाली का जायजा लिया। उन्होंने ग्रिड स्टेशन न्यू और पंजगाम के अलावा बुलबुल नाग न्यू और
नावपुरा लासीपुरा वाटर सप्लाई स्कीमों का भी मुआयना किया। इस मौके पर लोगों ने तरक्याती कमिश्नर को बिजली और पानी की अदम दस्तयाबी की वजह से उन्हें दरपेश मसाइल से आगाह किया। उन्होंने मुतल्लिक़ अफसरान पर जोर दिया कि वो जिले में पानी और बिजली की सप्लाई को 100% बहाल करने के लिए मजीद इक़दामात करें ताकि लोगों को ज्यादा देर तक मुश्किलात का सामना न करना पड़े। रेस्टोरेशन हमारा जो अवंतीपुरा डिवीजन में ऑलमोस्ट 70 to 75% रेस्टोरेशन हो गई है। अभी हम पंजगाम अपना 33/11 रिसीविंग स्टेशन में है, ये चार्ज हो गया है अब, और आगे इसमें देयर इज़ अ माइनर फॉल्ट, उसको रिस्टोर किया जा रहा है। मीनवाइल पुलवामा हमारी डिवीजन में भी वी हैव ऑलमोस्ट रीच 60% रेस्टोरेशन। तो इसमें टीम्स लगी हैं, हर जगह पर नफरी है, लाइंस को रिस्टोर अब किया जा रहा है जहाँ जहाँ पर LT लाइंस HT लाइंस डैमेज्ड हैं। मैं समझता हूँ कल तक बिल्कुल नॉर्मलसी एज़ फार एज़ पावर सप्लाई इज़ कंसर्न्ड आ जाएगी, और जैसे जैसे हमारी पावर रिस्टोर हो रही है, हमारे PHA की जो हमारी लिफ्ट PHA स्कीम्स हैं वो भी रिस्टोर हो रही हैं, पानी की लाइंस की भी बहाली हो रही है। सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल टंगमर्ग में डिजिटल एक्सरे मशीन की अदम दस्तयाबी की वजह से मरीजों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। मरीजों का कहना है कि अस्पताल में डिजिटल एक्सरे मशीन न रहने से वो बाजारों में निजी क्लिनिकों में भारी रकम अदा करके एक्सरे करने पर मजबूर होते हैं। लोगों का कहना है कि महकमे हेल्थ की जानिब से गवर्नमेंट अस्पतालों में हर तरह की सहूलत रखने के बुलंद बांग दावे किए जा रहे हैं, लेकिन जमीनी सतह पर ये सब दावे सराब साबित हो रहे हैं। लोगों ने टंगमर्ग अस्पताल में डिजिटल एक्सरे मशीन लगाने का मुतालबा किया है। जनाब यह टंगमर्ग हस्पताल पे पेशेंटस हमेशा यह डिजिटल एक्सरे कर मार्गस में 400 रुपये लग भग अन मैक्सिमम 400 रुपये। अकिस गरीबस बिचार अगर 400 रुपये अमिस पे जरूरी बाजार कहीं जार पर कर अद अमिस पोस हेकान कर तो वो पाने मे वन इमीडिएटली कोर्मुत सन डिमांड यह डिजिटल गोस हॉस्पिटल मज ताकि सारे वात फायदे। अखनूर में पलनवाला से जोड़ियां तक सड़क की हालत खस्ता है। सड़क पर बड़े बड़े गड्ढे पड़े हुए हैं जिसकी वजह से यहां से गुजरने वाले लोगों को मुश्किलात पेश आती हैं। गड्ढों की वजह से कई मरतबा बाइक सवार गिर जाते हैं। मकामी लोगों का कहना है कि उन्होंने इस मसले के हल के लिए रुकन पार्लियामेंट जुगल किशोर शर्मा से भी 3 मरतबा नुमाइंदगी कर चुके हैं, ताहम अभी तक कोई हल नहीं हुआ। लोगों ने इंतजामिया से इस जानिब तवज्जो देने की अपील की है। बुरा हाल है, ये गेवड़िया से लेकर पलावाला तक तो ये पूरा तालाब बना हुआ है। अभी कल परसों जो बारिश हुई उसकी वजह से तो लोग यहाँ से निकल भी नहीं पा रहे हैं। बुरा हाल है। कम से कम भी जब से ये रोड की खस्ता हालत है, हमारे कई लोग तो यहाँ से अपाहिज हो चुके हैं और आए दिन एक्सीडेंट हो रहे हैं। हम प्रशासन से मांग कर रहे हैं कि जल्द से जल्द इस रोड को जो है वो बनवाया जाए, क्योंकि इस मुद्दे को लेकर हम MP साहब से भी 2-3 बार मिल चुके हैं और उन्होंने आश्वासन दिया था कि जल्दी इस रोड का काम लगेगा, लेकिन आज तक इसका कोई काम नहीं लगा। हम प्रशासन से मांग करते हैं कि जल्द से जल्द इस रोड को नया बनाया जाए ताकि हमारे लोगों को राहत मिले। जी जोड़ियां तो खोड़ रोड ज्यादा पलाल है, ये बड़ी बुरी हालत है, बड़ा खस्ता हालत मतलब बनी है रोड। MP साहब को भी गए लोग सारे गए, खड्डें तब्दील हो जाए रोड। अस न्यूज़ चैनल के माध्यम कन्नै मतलब प्रशासन की आखना चाहते हैं भाई ये बड़ी जल्दी मतलब रोड सुधारा जा ठीक हो गए ताकि लोगों की गड्डियां भी जान बची लोगों की बची आ। आए दिन एक्सीडेंट होंगे ने, बड़ा बुरा हाल है जी।